बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जावेद चौधरी। हज़रात, सुल्तान अब्दुल मजीद दोम टर्किश एम्पायर या ऑटोमन एम्पायर या इस्लामी खिलाफत का आखिरी खलीफा था। उसकी अपने ही आर्मी चीफ मुस्तफा कमाल यानी अतातुर्क के साथ जंग हुई और इस जंग के नतीजे में सुल्तान अब्दुल मजीद को 19 नवंबर 1922 को खिलाफत से इस्तीफा देना पड़ा, जिसके बाद 3 मार्च 1924 को इस्लामी खिलाफत खत्म हो गई और पूरी इस्लामी दुनिया को फ्रांस, बरतानिया, रूस और जर्मनी ने आपस में तकसीम कर लिया। ऐसा क्यों हुआ, इसकी वजूहात क्या थी और खिलाफत के खात्मे के बाद खलीफा अब्दुल मजीद का हशर क्या हुआ, ये एक लंबी बहस है। सरदस में आपको टर्किश खिलाफत की आखिरी रात का एक छोटा सा किस्सा सुनाना चाहता हूं। 18 नवंबर 1922 की रात थी। सुल्तान अपने महल की फसील पर बेचैनी से टहल रहा था। महल की फसील से कुस्तुनतुनिया शहर की रोशनियां दिखाई दे रही थी। सामने समंदर की यख लहरें बार बार किनारों से टकरा रही थी और उनकी गूंज बादशाह के महल तक पहुंच रही थी। सुल्तान की बूढ़ी वालदा अपने बेटे की बेचैनी देख रही थी। वो आहिस्ता आहिस्ता चलती हुई उसके पास पहुंची और उसके कंधे पर हाथ रखकर पूछा, सुल्तान, आप क्यों परेशान हैं? खलीफा ने वालदा की तरफ देखा तो उसकी आंखों में आंसू आ गए और उसने रोते हुए जवाब दिया, मैं कल के दिन के बारे में परेशान हूं। कल इस सल्तनत का क्या बनेगा, कल मेरा अंजाम क्या होगा। सुल्तान की मां ने चंद लम्हे सोचा और इसके बाद बादशाह से पूछा, सुल्तान, क्या आपका आज अच्छा था? सुल्तान ने फौरन इनकार में सर हिला दिया। यह जवाब सुनकर बादशाह की मां ने कहा कि सुल्तान, जिस शख्स का आज अच्छा नहीं होता उसका कल भी अच्छा नहीं होता। सुल्तान की मां ने कहा, बेटा, आज का दिन खेत की तरह है। हम आज इस खेत में जो बोएंगे हम कल के दिन वही काटेंगे। तुमने आज के दिन सल्तनत में बुराइयां, गलतियां और हमाकतें काश्त की थी, लिहाजा अब तुम इन हमाकतों, इन गलतियों और इन बुराइयों का फल खाने के लिए तैयार हो जाओ। इसके बाद उसकी मां ने ऐसे तारीखी अल्फाज कहे नाज़रीन कि मैं ये समझता हूं कि अगर कोई इंसान सिर्फ इन अल्फाज को पल्ले बांध ले तो उसे जिंदगी में किसी दूसरी नसीहत की जरूरत नहीं रहेगी। लेकिन वो अल्फाज क्या थे, ये मैं आपको प्रोग्राम के आखिर में बताऊंगा। हज़रात, आज के दिन का सबसे बड़ा सवाल यह है कि हमारी सियासत का कल क्या होगा। पिछले 2 दिनों में मियां नवाज शरीफ खुलकर मैदान में आ गए हैं। मियां साहब ने वकला के साथ धरना देने का भी फैसला कर लिया और उन्होंने जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ के ट्रायल का मुतालबा और सदर आसिफ अली जरदारी को दीवार के साथ लगाने का ऐलान भी कर दिया है। मियां साहब के इस फैसले के बारे में अब तक 3 थ्योरी सामने आई हैं। थ्योरी नंबर 1, मियां नवाज शरीफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ट्रैप में आ गए हैं। पीपल्स पार्टी ने पंजाब हर सूरत मियां बरादरान से वापस लेने का फैसला कर रखा था। चुनांचे सदर आसिफ अली जरदारी और वजीर आजम यूसुफ रज़ा गिलानी ने जानबूझकर अपने दरमियान मौजूद इख्तलाफात का इंप्रेशन दिया। वजीर आजम ने मियां बरादरान से राब्ते बढ़ाए, उन्हें अपनी हमायत का यकीन दिलाया और यूं मियां साहब ने वफाकी हुकूमत को सुर्ख रुमाल दिखा दिया, जिसके नतीजे में अब वफाकी हुकूमत के लिए पंजाब की हुकूमत तोड़ना आसान हो गया है। थ्योरी नंबर 2, मियां बरादरान ने पीपल्स पार्टी की इत्तेहादी जमातों ANP, JUI और MQM के साथ राब्ते बढ़ाए, वजीर आजम के साथ ताल्लुकात इस्तवार किए, पीपल्स पार्टी के अरकान को एतमाद में लिया, एस्टेब्लिशमेंट और पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ और बैरूनी ताकतों को कॉन्फिडेंस में लिया और ऐलान जंग कर दिया और इस ऐलान का वाहिद मकसद सदर आसिफ अली जरदारी को फारिग करना है। थ्योरी नंबर 3, आसिफ अली जरदारी और मियां नवाज शरीफ के दरमियान अंडरस्टैंडिंग मौजूद है और मियां साहब ने अंडरस्टैंडिंग की बुनियाद पर जनरल परवेज मुशर्रफ को अपना हदफ बनाया है और इसका मकसद जनरल परवेज मुशर्रफ का ट्रायल है। मियां साहब दबाव डालेंगे और हुकूमत इस दबाव में आकर जनरल परवेज मुशर्रफ का ट्रायल शुरू कर देगी और यूं आवाम की तवज्जो असल मसाइल से हट जाएगी। और यह भी कहा जा रहा है कि मियां बरादर मौजूदा सूरत हाल से मुकम्मल तौर पर मायूस हो गए हैं, चुनांचे उन्होंने आर या पार का फैसला कर लिया और ये अब हुकूमत को मिड टर्म इलेक्शंस पर मजबूर कर देंगे। नाज़रीन, तीनों थ्योरीज में से सही थ्योरी कौन सी है, इसका फैसला आने वाले दिनों के वाकयात करेंगे। लेकिन यहां पर सवाल पैदा होता है कि कल क्या होगा। क्या सुप्रीम कोर्ट मियां बरादरान को डिस्क्वालीफाइड कर देगी? अगर हां तो यह फैसला कब तक आ जाएगा? क्या यह लॉन्ग मार्च हतमी होगा और इस मार्च से पहले या दरमियान या आखिर में इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी बहाल हो जाएंगे?
اور کیا میاں نواز شریف کی سیاسی جدوجہد ملک کو کسی نئے مارشل لا کی طرف تو نہیں لے جا رہی؟ یہ سارے سوال ہمارا آج کا موضوع ہیں اور ہم چھوٹے سے وقفے کے بعد ان سوالوں پر گفتگو شروع کریں گے. لیکن وقفے پر جانے سے پہلے میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ جس سیاست کا آج اچھا نہیں ہے اس کا کل بھی اچھا نہیں ہوگا. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم ایک ناظرین، ہمارے پہلے مہمان ہیں شیخ رشید احمد صاحب، سربراہ ہیں عوامی مسلم لیگ کے. ان کے ساتھ تشریف رکھتے ہیں احمد سعید کاظمی صاحب، وفاقی وزیر اور پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ ان کا تعلق ہے. ہمارے تیسرے مہمان ہیں سردار مہتاب احمد عباسی صاحب، پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ ان کا تعلق ہے اور سابق وزیر اعلیٰ ہیں سرحد کے. یہ بتائیے کہ حامد سعید کاظمی صاحب کے میں نے 3 تھیوریز بیان کی تھی، آپ کی تھیوری کون سی ان تینوں میں سے؟ میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت یہ تھیوریز بنانا یہ تو صرف اپنی تجزیہ نگاری اور اپنی سیاسی بصیرت کا اعلان و اظہار کرنے والی بات ہے، ورنہ نہ گھوڑا دور ہے نہ میدان دور ہے، جو کچھ ہے وہ سب سامنے آ جائے. گھوڑا کون ہے جی؟ ویسے تو کوشش کی جا رہی ہے کہ کوئی ہارس ریڈنگ کی صورت نکلے، لیکن ایسی کوئی نہیں ہے. میں نے تو ایک محاورہ بولا ہے، اگر آپ اس کو پریکٹیکلی لینا چاہتے ہیں میں نے کہا اس میں شاید کوئی گھوڑا بھی ہے اس میں. ہاں، ویسے تو آپ کا خیال ہے حالات نارمل ہیں اور کوئی خرابی کی طرف نہیں جا رہے اور ملک بالکل ٹھیک چل رہا ہے اور کوئی ایسا مسئلہ پیدا نہیں ہوگا آنے والے دنوں میں؟ نہیں، یہ بات تو ایک علیحدہ ہے کہ حالات کیسے ہیں، لیکن سوال یہ ہے کہ ان حالات کو آپ کس نظریے کے تحت لے کے چل رہے ہیں، یہ ایک بالکل مختلف بات ہے. ظاہر ہے کہ ملک ہمارا اچھے حالات میں نہیں ہے، معاشی بحران ساری دنیا کا تھا، ہمیں مدد دینے والے جو ہیں وہ خود ڈاماڈول ہوئے، تو ظاہر ہے کہ ہم نے کہاں پہنچنا تھا. ساتھ ہی لا اینڈ آرڈر کی سچویشن وہ کیا کس انتہا کو پہنچی ہوئی ہے وہ سب. لیکن میاں صاحب کو جو اعلان ہے نا اس وقت، یہ بڑا ایک سگنیفیکینٹ ہے اور آپ خود اندازہ لگائیے کہ اگر میاں صاحب میدان میں آ جاتے ہیں تو ظاہر ہے ڈیفینیٹلی حکومت کو بہت نقصان پہنچے گا. نہیں، یہ بات تو درست ہے اور ظاہر ہے کہ اب تک جو یہ صورتحال چل رہی ہے یہ اسی لیے چل رہی ہے کہ ہم وہ محاذ آرائی نہیں چاہتے، اور ہم فرام دا ویری کور آف آور ہارٹ یہ سمجھتے ہیں کہ اس وقت پاکستان اس محاذ آرائی کا متحمل نہیں ہے. اس محاذ آرائی میں کس کا فائدہ اور کس کا نقصان یہ ایک علیحدہ بحث ہے. تو مسلم لیگ نون جو ہے پاکستان سب سے زیادہ محاذ آرائی پیدا کرنے کی کوشش کر رہی ہے، آپ کا خیال ہے؟ مطلب یہ مسلم لیگ کا کہنا یہ ہے کہ محاذ آرائی کا ماحول پیپلز پارٹی پیدا کر رہی ہے. ٹھیک ہے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس تمام صورتحال کے باوجود ہم نے دیکھیے یہ جو بات کی جا رہی ہے کہ جی پنجاب کے اندر ان کی گورنمنٹ گرانے کی بات ہو رہی ہے، فلاں ہو رہا ہے. کیا ہم نہیں جانتے کہ جب بھی کوئی گورنمنٹ گرانے کے لیے کس طرح رابطے ہوتے ہیں، کس طرح لوگوں کو گھیرا جاتا ہے، کس طرح ارکان پارلیمنٹ کو اکٹھا کیا جاتا ہے، ایک جگہ پہ جمع کیا جاتا ہے. اور آپ اکٹھے نہیں کر رہے، یہ سب کچھ کوئی بھی صورتحال کم از کم میرے علم میں تو کوئی سامنے نہیں. کوئی ملاقات نہیں ہو رہی گورنر صاحب کے ساتھ، گورنر صاحب کی وزیر اعلیٰ پنجاب جو سابق تھے پرویز الہی صاحب ان کے ساتھ اور باقی جو ارکان ہیں ان کے ساتھ کوئی میٹنگز وغیرہ ملاقات نہیں. یہ ملاقاتیں اپنی جگہ پر، یہ سیاست، لیکن اس کا مقصد پنجاب کی حکومت کرانا نہیں ہے. لیکن اگر ایسا ہوتا تو کوئی اس قسم کی کوئی موو جس طرح ہوتا ہے جیسے ہارس ٹریڈنگ، یہ تو پہلا مرحلہ ہوتا ہے نا. ہاں بھئی ساتھ ملانا ہے تو ہر ایک منہ پھاڑے کھڑا ہوتا ہے، جی ہاں بتائیے ہمیں کیا دیں گے. یہاں پر کیا اس قسم کا کوئی لین دین، اس قسم کی کوئی خرید و فروخت کوئی بھی سامنے نہیں. شیخ صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کون سی تھیوری جو ہے زیادہ بہتر ہے اور ہو کیا رہا ہے؟ دیکھیں جی، میں تو پریکٹیکل آدمی ہوں. پاکستان میں کوئی تھیوری بر صغیر میں وہ لاگو نہیں ہوتی. اس ملک میں تو ہر روز ایک نئی خبر ہے اور ہر روز بریکنگ نیوز ہے. اور 2 دن پہلے تک تو راوی سب اچھا بول رہا تھا، انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ سیٹیں تقسیم ہوئی ہیں سینٹ کی. یہ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے انڈرسٹینڈنگ، رائٹ. اور ایک اچھا میسج گیا سب طرف. سندھ میں بھی ہوا، سرحد میں بھی کافی حد تک آلموسٹ ہوا ہے. آل آف سڈن کیا صورتحال بنی ہے کہ سیاست میں کافی تیزی آئی ہے، اور خاص طور پر تیزی میں اس وقت سمجھتا ہوں کہ جب یہ کلیئر کٹ انڈیکیشن دے دی گئی ہے کہ ان کے خلاف سازش ہو رہی ہے اور سازش کر رہے ہیں آصف زرداری. اور ساتھ ساتھ یہ بھی کہا کہ ہم اگر نااہل ہو گئے تو کوئی بات نہیں، آنے والے ججز ہمیں بحال کر دیں گے اور ہمیں 2/3 اکثریت چاہیے.